बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग आज ठीक ठाक होंगे। ठीक ठाक है? ओके, तो जिस तरह मैंने आप सबसे सेशन से पहले मैंने आप सबसे पूछा कि आप सब लोग क्या बनना चाहते हैं, आप में से आई कैन से कि 10% जो बच्चे हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये चार्ट है, तो उनमें से सिर्फ और सिर्फ 10% को पता था कि उन्हें क्या बनना है। बाकी के 90% को आइडिया ही नहीं था कि उन्हें क्या बनना है। उन्हें पता ही नहीं था कि उन्हें करना क्या है। इस चीज को कहते हैं अनसर्टिनिटी। इंग्लिश के अंदर एक टर्म है, उसे कहते हैं अनसर्टिनिटी, और उर्दू के अंदर इसको कहते हैं शक। शक की बुनियाद पे कोई काम करना। अनसर्टिनिटी पाकिस्तान में बहुत बड़ा मसला है। हम हमेशा अपनी उम्र के अंदर हमें पता होता है कि मुझे बनना है डॉक्टर, मुझे बनना है इंजीनियर, पर फिर जब हमसे कोई सच में पूछता है कि बनना क्या है, तो फिर हम लोग सोचने बैठते हैं कि यार बनने का तो मैं कह रहा हूँ कि इंजीनियर बनूं, पर यार इंजीनियरिंग में स्कोप नहीं है, या डॉक्टरी में स्कोप नहीं है, पायलट बनने में स्कोप नहीं है, तो क्या बनूं? इसे कहते हैं अनसर्टिनिटी, शक। जब आप किसी चीज को अनसर्टिनिटी की बुनियाद के ऊपर करते हैं, that is what goes wrong। हम लोगों ने अनसर्टिनिटी की बुनियाद पर नहीं जाना। हम लोग कैरियर काउंसलिंग कभी किसी से नहीं लेते, हम लोग एडवाइस किसी से नहीं लेते। ये हमारे अवाम की बहुत बड़ी एक मिस्टेक है। हमें चाहिए कि हम एडवाइस लोगों से लें, अगर वो हमारे हम उम्र हो। देखें, फॉर एग्जाम्पल आप में से कौन 10 साल से ज्यादा बड़ा है? चले आप सारे बड़े हैं लगभग, बस 2-3 बच्चों के अलावा। तो देखें, आप सब लोग जो है मुझसे कम से कम 1 साल तो बड़े हैं, है ना? तो अगर मैं जितना भी बड़ा एक टीचर हो जाऊं, आपको जो पता है, आप में से सबको जो पता है वो मुझे नहीं पता, और जो मुझे पता है वो आपको नहीं पता। हम लोग हमेशा एक लफ्ज दूर होते हैं कुछ नया सीखने से, कुछ नया इल्म हासिल करने से। बट अगर हम लोग थोड़ा सा गौर करें और बोलने के बजाय अगर हम सुने आगे वाले की पर्सपेक्टिव को, ओपिनियन को, उसके आइडिया को, उसके मॉरल को, उसके वैल्यूज को, तो हम कुछ नया सीख सकते हैं। और हम गलती सबसे बड़ी ये करते हैं कि हम सबसे पहले एडवाइस लेते नहीं है। हम लोग अपने आप को कोई 30 मार खान अफलातून समझते हैं। हम कहते हैं कि हमें सब कुछ पता है, हमें कोई नहीं सिखाए, हमें सब कुछ पता है। यहाँ तक कि मैंने अब्रॉड से कोर्सेज किए हैं, मैंने इंग्लैंड से कोर्सेज किए हैं, मैंने पाकिस्तान के हर एक पॉलिटिशियन से मिला हूँ, मैंने बाहर मुल्क की अकेडमीज में काम किया, मैंने बहुत एक्सपोजर मुझे जो है इंटरनेशनल नेशनली मिल चुका है। बट फिर भी मैं जो है ये नहीं भूलता, मैं ये चीज मैंने कभी नहीं भूली कि वो लोग जिन्होंने मुझे कुछ सिखाया है, वो लोग जिनकी मदद से मैं इस मौके तक पहुंचा हूँ, मेरे माँ बाप, मेरे टीचर्स, मेरे पुराने टीचर्स, जो अभी मेरे टीचर्स हैं, सबको मैं नहीं भूला। उन सब के साथ मैं चला, क्योंकि यही लोग होते हैं। अगर हम जितने भी बड़े साइंसदान, साइंटिस्ट बनते हैं, मेरे फादर खुद ऑर्थोपेडिक सर्जन है, और वो जब भी अपनी टीचर को देखते हैं तो वो ये नहीं करते, उनके सामने आसपास भी लड़के जो है फिरते हैं और कहते हैं सर, वो उनके पास जाते हैं, कहते हैं कि सर क्या हाल है, याद है मैं आपका स्टूडेंट हुआ करता था। और इंशाल्लाह आप सब लोग भी जब बड़े होंगे, कोई पुलिस ऑफिसर बनेगा, कोई फॉर एग्जांपल आर्मी के अंदर काम करेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, साइंटिस्ट बनेगा, कंप्यूटर मैकेनिक बनेगा, मुख्तलिफ चीजें बनेगा। सो कैन आई डू दिस इन इंग्लिश? Okay, most of you people understand English, right? So most of you people will become engineers, mechanics, doctors, and many more things. But the point is that in the future, when you meet these teachers, the ones that help you grow, the ones that help you become the person that you are today, the ones that will help you in your future, you will always remember them. You people don't have the value of the time you are here. This time, when you grow up, you will say कि काश कि मैं इस वक्त में कुछ अच्छा पढ़ लेता, काश कि मैं कुछ अच्छा कर लेता, आज मैं ज्यादा पैसे कमा पाता, आज मैं ज्यादा अच्छी जॉब पे जा सकता। हमारे लोगों का तो ये भी नहीं है कि अच्छी जॉब या अच्छे मकाम पर पैसा, तो काश कि मैं एक अच्छी जॉब पे जा सकता तो मैं आज अच्छा पैसा कमाता और अपना घर होता मेरा, अपने मजे से रहता। ये सारे मैंने लोगों को देखा है 40-50 ईयर्स। मैं आने वाले वक्त के अंदर जो मेरा कल से परसों इस तरह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वहां पर 40-50 साल के बूढ़े होंगे, उनके बीच में मैं सबसे यंग बंदा हूँ, उनके बीच में मैं सबसे छोटा हूँ। वो सब लोग यही एक चीज कहते हैं कि बच्चे देखो, अगर तुम जितना भी तेज हो जाओ,
بٹ یہ جو وقت تمہارے پاس ہے اس کا استعمال بہت اچھے طریقے سے کرو. میں سر طاہر کے ساتھ اکثر بیٹھتا ہوں, وہ ان کے ساتھ میں بیٹھتا ہوں, انہوں نے مجھے اپنا کمرہ دے دیا, تو وہ مجھے جو ہے رات کے لگ بھگ کل میں آیا تھا تو وہ رات کے مجھے 1-2-3 بجے تک وہ مجھے سمجھا رہے تھے علامہ اقبال کی شاعری, دا ٹاپ 40 ٹاپکس آف علامہ اقبال پوئٹری, کہ جس کو اس میں ڈسکس کیا گیا. دا ٹارگٹ آڈینس, ان کی پوئٹری میں ٹارگٹ آڈینس کے اندر خدا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بچے, بوڑھے اور جوان, ایسے بہت سے ڈفرینٹ کرداروں کو انہوں نے پک کیا ہے. پھر ان کی پوئٹری کے اندر عشق اور باقی اس طرح مختلف ٹاپکس, انوویشن, ڈفرینس, چینج, ان ساری چیزوں کے اوپر بات کی جاتی ہے. تو دیکھیں انسرٹینٹی کے اندر رہنا ہمیں نکلنا ہوگا. میں اس وقت, میں جب 4 سال کا تھا تب مجھے ایک جاب ملی تھی, مجھے ایک جاب ملی تھی, گورنمنٹ امپلائی. I'm not joking, I worked as a government employee and from that age until now I'm working. اور اگر میں اس عمر میں آپ سب بھی بہت اچھے ہوں گے, آپ میں سے کوئی ٹیلنٹڈ ہوگا, کوئی نہیں ہوگا, میں یہ نہیں کہہ رہا, بٹ اگر میں آپ میں سے بہت سے بچے اس طرح ہیں جن کو انٹرسٹ نہیں ہے اسٹڈیز میں, مجھے صاف صاف پتا ہے کیونکہ میں خود بھی ایک بچہ ہوں, کیونکہ میں خود بھی ایک اسٹوڈنٹ ہوں. تو دیکھیں جب آپ لوگ ٹیچرز کو آپ ٹرول کرتے ہیں یا ٹیچرز کو تنگ کرتے ہیں, یا جب آپ ٹیچرز سے سمجھتے ہیں کہ ٹیچر نہیں سمجھتی ہماری باتوں پہ, وہ سمجھتی ہے کیونکہ وہ بھی ایک وقت میں اسٹوڈنٹ ہوا کرتی تھی, اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تھے. ان کو سب سمجھ آتا ہے, یہ جو آپ پیچھے بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں, یہ جو آپ ٹیسٹ کے بیچ میں چیٹنگ کرتے ہیں, ان کو سب سمجھ آتا ہے, ان کو ساری چیزیں, یہ جو آپ کاپی چیکنگ سے بھاگ رہے ہوتے ہیں, ان کو سب چیزیں پتا ہوتی ہے. ہمیں انسرٹینٹی سے اپنی سوچ سے نکلنا ہے اور ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اگر ہم اس عمر کے اندر اپنے ڈیسیژنز لیں گے, اگر ہم اپنا پلان کلیئر کریں گے, ہمیں پتا ہوگا کہ ہمیں کیا کرنا ہے, تو ہم اس کے لیے کام کریں گے. اگر آپ کو ڈاکٹر بننا ہے, آپ ابھی سے تھوڑی تھوڑی اسٹڈی شروع کریں. اگر آپ کو انجینئر بننا ہے, آپ ابھی سے تھوڑے تھوڑے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ڈائریکٹ شروع کر لیں. فار ایگزامپل میں ہوں, تو اب میرے لیول میں اور آپ کے لیول میں فرق ہے. اب آپ لوگ ہیں تو آپ میں سے کچھ سائنٹسٹ بننا چاہیں گے, تو آپ لوگ کیا پڑھیں گے, آپ لوگ بیسک سائنس پڑھیں گے, آپ لوگ بیسک چیزیں پڑھیں گے. اب میں کیا پڑھتا ہوں, تھیوری آف ریلیٹیوٹی, دا لا آف گریوٹی ایٹسٹرا, یہ چیزیں میں پڑھتا ہوں. دا لا آف کنٹینیوم, ویکیومز اور ورم ہولز ان اسپیس, یہ ساری چیزیں جو میں پڑھتا ہوں یہ آپ کا لیول نہیں ہے. ہر ایک انسان کا اپنا لیول, اپنی سوچ ہوتی ہے, اس کے مطابق جب آپ ڈیسیژن لیتے ہیں, جب آپ لوگوں کو اپنی زندگی ہاتھوں میں دیتے ہیں, اور جب آپ کہتے ہیں کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں کریں, جب آپ یہ لوگوں سے you give people the chance, you give the allowance کہ وہ آپ کی زندگی کو شیپ کریں, آپ اپنے ڈیسیژنز خود نہیں لے پاتے. ایڈوائس میں اور کسی پہ ڈیپینڈنٹ رہنے میں بڑا فرق ہے. ایڈوائس لینا is compulsory for understanding who you want to be and what you want to do. But اگر آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ رہ رہے ہیں, it will not end good for all of you people. So I hope کہ آپ لوگ جو ہے بہتر بنیں گے, آپ اپنے کریئر کاؤنسلنگ کریں گے, اور آپ جو ہے ایک اچھے شخصیت بنیں گے فیوچر کے اندر. آج تو میں تھوڑا سا ایکسٹرا ٹائم مجھے ملا, تو میں نے کہا کہ یہاں پر اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کی جائے. میں 2-3 سال پہلے بھی یہاں پر آیا تھا, یہاں پر اسکول نہیں تھا اس وقت, یہاں پر ایک اکیڈمی ہوا کرتی تھی, دا گرومرز بورڈ ابھی بھی لگا ہے. تو میں وہاں پر جو ہے یہ ڈفرینٹ انگلش کے وہ کیا کرتا تھا اسپیچز, تو سوچا کہ کروں. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی, اور پھر میں ایک اصلی اسپیچ اور ایک اصلی ایڈوائس کے ساتھ, ہاؤ ٹو لرن ڈفرینٹ تھنگس, فار ایگزامپل میتھمیٹکس, انگلش, آپ کو کیسے یہ چیزیں, آپ کو کیسے جو آپ کے سامنے جو چیزیں, آپ کو جو سبجیکٹس برڈن لگ رہے ہیں, آپ کو جو چیزیں برڈن لگ رہی ہیں, آپ ان چیزوں کو کیسے فن کے اندر چینج کر سکتے ہیں, آپ کیسے ان چیزوں کو چینج کر سکتے ہیں فن کے اندر, آپ کو کیسے جو چیزیں آپ کو نہیں پسند آپ کو کریں, اور آپ کیسے فوکس کر سکتے ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹس کا فوکس کا بہت بڑا پرابلم ہے, وہ فوکس نہیں کر پاتے ایک چیز کے اوپر. دیٹ از دا بگیسٹ پرابلم. ادر دین دیٹ, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود می, اینڈ دیٹس آل.